अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, खैर वाफियत से होंगे। परवरदिगार आप सबको अच्छा रखे, खैर वाफियत के साथ रखे। 6 रजब आने वाली है। 6 रजब बहुत बड़ी फजीलत वाली है, आप जानते हैं। उसमें सैयदना सरकार गरीब नवाज़ जो कि अपने हिंदुस्तान के शहर अजमेर शरीफ में जिनका मज़ार शरीफ है, उनका उर्स मनाया जाता है 6 रजबुल मुरज्जब को। 6 रजब हमारे लिए बहुत उम्दा और बहुत ख़ास तारीख़ है। बाकी तमाम मुसलमानों के लिए है, मगर मुल्क हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों के लिए कुछ ज़्यादा ही ख़ास है, क्योंकि ये हम पर जो करम है, हम पर जो इनायत है, और रब की तो है ही है, मगर ये हम पर जो इनायत है ना, ये सरकार गरीब नवाज़ की बहुत बड़ी इनायत रही है। उन्होंने जो हिंदुस्तान में आने के बाद इस्लाम के गुलशन को सजाया है, इस्लाम के पौधे को जो सींचा है ना, तो उनकी ज़ात है सरकार गरीब नवाज़, और उन्हीं का उर्स हुआ करता है 6 रजब को। तो मैं 6 रजब का आपके लिए बहुत उम्दा, बहुत ख़ास वजीफ़ा लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। उन भाइयों के लिए, उन बहनों के लिए जिनकी शादी को पिछले कई साल, कई महीने गुजर गए और अभी तक अल्लाह तबारक व ताला ने औलाद नहीं अता फरमाई है। तो इंशाअल्लाह ताला आपने 6 रजब को यह अमल करना है। सिर्फ़ एक दिन का मैं वजीफ़ा लेकर के आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। आपने एक दिन ये अमल करना है 6 रजब को, रजब की 6 तारीख को। इंशाअल्लाह ताला एक दिन ही के अमल से अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात करीमा ने चाहा तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। आपकी जो उम्मीदें, जो आसें कई सालों से बरकरार हैं, इंशाअल्लाह ताला वो पूरी हो जाएंगी। हम करते क्या नहीं है, औलाद के लिए इंसान क्या नहीं करता। कोई 10-20 किलोमीटर नहीं, बल्कि अगर कोई 100-200 किलोमीटर दूर भी बता देना हमसे कि वहाँ पर एक डॉक्टर है, तबीब है, हकीम है, जो औलाद के लिए बहुत उम्दा दवाई देता है, बहुत अच्छा इलाज करता है, तो हम जो है ना अपनी ड्यूटी को छोड़ेंगे, अपने वक्त को कुर्बान करेंगे, अपने पैसे को कुर्बान करेंगे, और जो है इतनी दूरी पर भी हम, चाहे हमारे पास पैसे थे या ना थे, कहीं से इंतज़ाम करेंगे मगर पहुँचेंगे। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, सब जानते हैं कि औलाद नहीं तो फिर क्या है, किसके लिए कमाएं हम, किसके लिए। ये हमारे जहन में वसवसे आया करते हैं कि जब हमारे पास औलाद ही नहीं है तो फिर हम कमाएं किसके लिए। इतना कमा लें जितना खा लेंगे, बस, बाकी और कमाने की ज़रूरत ही नहीं है। मतलब तरह तरह की बातें जहन में इंसान के गर्दिश करती रहती हैं। कब तक? जब तक कि औलाद नहीं होती। और जैसे ही ये खुशी मिलती है कि हाँ अभी औलाद पैदा भी नहीं होती, उससे पहले ही जब हमें खुशी मिलती है कि हाँ हमारी बीबी प्रेग्नेंट है, हामिला है, इतनी ही खुशी मिलने के बाद में इंसान बच्चे के फ्यूचर के बारे में सोचने लगता है, बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचने लगता है कि बेटा होगा तो उसका नाम ये रखेंगे, बेटी होगी उसका नाम ये रखेंगे, बेटा होगा तो उसके लिए वहाँ पर मकान बनाएंगे, उसके लिए ये जगह करें, ये उसका कमरा रहेगा। मतलब तरह तरह की बातें, मैं उस कॉलेज में पढ़ाऊँगा, मैं उस मदरसे में पढ़ाऊँगा, मैं ये बनाऊँगा, तरह तरह की बातें इंसान सोचने लगता है। मगर जब तक नहीं तो जब तक कुछ नहीं। तो इसीलिए औलाद बहुत ज़रूरी है। 6 रजब में आपने ये ख़ास वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से अल्लाह ताला आपको औलाद जैसी दौलत भी देगा। आइए चलते हैं वजीफ़े की तरफ। दोस्तों साथियों, उससे पहले अगर आप हमारे नूरानी वज़ाइफ पर पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हैं तो इस पर हम रोज़ाना इसी तरह की वीडियो बनाते हैं। नूरानी वज़ाइफ पर आपके लिए रोज़ाना लेके आते हैं। आप हमसे जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगा करें तो दोस्तों में शेयर भी किया करें, क्योंकि हम जानते हैं कि मुझे और आपको हो सकता है इस वीडियो की कम ज़रूरत हो, मगर बहुत लोग ऐसे हैं जिनको इस वीडियो की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उन तक 6 रजब से पहले इस वीडियो को ज़रूर पहुंचा दें आप। दोस्तों आपने करना क्या है, 6 रजब जब आएगी, 6 रजब को आपने करना क्या है। अब ये जो मैं अमल बताने वाला हूँ ना 6 रजब में, चाहे तो आप इसे फजर की नमाज के बाद कर लें क्योंकि वो 6 रजब है, चाहे तो ज़ुहर की नमाज के बाद कर लें, 6 रजब है, चाहे असर की नमाज के बाद कर लें, 6 रजब है। मगर मगरिब की नमाज के बाद आप इसको नहीं कर सकते, क्योंकि फिर 7वीं रात आ जाया करती है। तो आपने 6 रजब में ये अमल करना है। 6 रजब में आप किस तरीके से अमल करेंगे? अव्वल तो आप अपने जहन के अंदर ये सवाल, अपने जहन के अंदर ये एकदम फीड कर लें, अल्लाह से इल्तिजा कर लें, मौला मैं जो अमल कर रहा हूँ, मैं जो दुआ कर रहा हूँ, वो नेक औलाद के लिए कर रहा हूँ। आप जब अपने जहन में, दिल में यह इरादा कर लें और उसके बाद में अमल का आप आगाज़ करेंगे। उससे पहले 10, 20, 50, 100 रुपये जो भी आपके हस्ब हैसियत हो, आप वो सदक़े का निकाल कर किसी न किसी मोहताज को, गरीब को दे दें।
اگر کوئی غریب اس وقت میں اس لائق نہ ہو تو صدقہ نکال کر آپ گھر میں کسی ڈبے وغیرہ میں کسی گولک میں رکھ دیں. کسی غریب کو جب آپ پائیں، جب وہ آپ کو ملے تو اس کی امانت اس تک پہنچا دیں، ہے نا. یہ ہو جائے گا صدقہ، کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، پریشانیوں کو ٹالتا ہے. تو ہمیں صدقہ دینا بہت ضروری ہے. صدقہ دیں گے تو اللہ ہو سکتا ہے اسی صدقے کی برکت سے ہماری اس پریشانی کو ختم کرے گا. اور ہو سکتا ہے کیا ہے، اللہ کی ذات پہ امید ہے، ہمیں بھروسہ ہے، وہ کرے گا. تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے. کیا بتاتا ہوں میں آپ کو، سنیں. مثلا میں 6 رجب کی فجر کی نماز کے بعد کا عمل بتا رہا ہوں. آپ چاہیں تو ظہر بات کر لیں یا عصر بات کر لیں، یا آپ کی مرضی. جس سے میں بتا رہا ہوں بس آپ نے ویسے کرنا ہے. آپ نے فجر کی نماز کو پڑھا. فجر کی نماز پڑھنے کے بعد میں آپ نے کوئی میٹھی چیز لے لینا ہے. میٹھی چیز چاہے آپ 1 پیس لے لیں، چاہے آپ 2 پیس لے لیں، آپ کی یہ مرضی ہے. آپ دونوں میاں بیوی کو یہ تناول فرمانے ہیں. 2 پیس لے لیں گے تو 1 تناول فرما لینا، اور اگر 4 لے لیں گے تو 2 تناول فرما لینا. جتنا آپ تناول فرما سکیں اتنا. تو آپ نے مثلا 4 پیس لے لیے میٹھے کے، وہ چاہے برفی کے ہوں یا کسی اور بھی میٹھی چیز کے ہوں، یا 4 لڈو ہوں، تو آپ نے میٹھی چیز لے لینا ہے. تو آپ نے ان 4 میٹھی چیزوں کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور کسی صاف برتن میں کر کے آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. درود ابراہیمی وہی درود ہے جو نماز میں پڑھی جاتی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ نماز میں پڑھی جانے والی درود ابراہیمی ہے. آپ اس کو 3 بار پڑھ سکتے ہیں، اور اگر یہ یاد نہیں ہو تو اس کے علاوہ کوئی سی بھی اور درود پاک آپ نے 3 بار پڑھ لینی ہے. 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد میں آپ نے 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے. 100 مرتبہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے. اس کے بعد میں 100 مرتبہ یا باریعو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام ہے یا باریعو، 100 مرتبہ آپ نے اس نام کو پڑھنا ہے. اس کے بعد میں آپ نے 3 مرتبہ سورہ مریم کی تلاوت کرنا ہے. اور پھر اس کے بعد میں آپ نے 3 مرتبہ جو شروع میں درود پاک پڑھی تھی وہی درود پاک آپ نے آخر میں پڑھ لینی ہے. آخر میں پڑھنے کے بعد میں اس درود پاک کو پھر آپ نے اس میٹھی چیز پر دم کر دینا ہے. بس آپ نے اس میٹھی چیز پر پھونک لگا دینی ہے 3 مرتبہ، اور اس میٹھی چیز کو اپنے منہ کے قریب کر کے، تب کہ آپ کے منہ سے جو بھاپ نکلے، ہوا نکلے، وہ اس میٹھی چیز تک پہنچ جانی چاہیے. 3 مرتبہ آپ سورہ مریم کو بھی پڑھیں گے، کیونکہ یہ صرف 1 دن کا عمل ہے. آپ بظاہر تھوڑا سا اس کو زیادہ محسوس کریں گے، مگر یہ صرف 1 دن آپ کو کرنا ہے، روزانہ نہیں کرنا ہے، 8 دن نہیں کرنا ہے، 10 دن نہیں کرنا ہے، صرف رجب کی 6 تاریخ کو صرف 1 دن. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ دیکھیں گے. اب میں اس کا طریقہ بتا دیتا ہوں، آپ طریقہ بھی نوٹ کر لیں اور سن لیں. اس میٹھی چیز کو آپ نے رکھ دینا ہے اٹھا کر، ابھی تناول نہیں فرمانا ہے. اس میٹھی چیز کو آپ نے رکھ دینا ہے. اب جیسے ہی رات کا آپ کھانا کھائیں گے، مغرب کی نماز بھی پڑھیں گے روزانہ. آپ اس دن آپ نے نماز بھی پڑھنی ہے، باقی نمازوں کی بھی آپ پابندی کریں گے، ہر نماز میں دعا کریں گے. آپ نے جیسے ہی مغرب کی نماز پڑھی ہے، آپ کھانا تناول مغرب کے بعد فرماتے ہوں تو مغرب بعد، عشاء کے بعد فرماتے ہوں تو عشاء بعد. آپ نے مغرب کی پڑھی، عشاء کی پڑھی، آپ نے کھانا تناول فرما لیا. کھانا تناول فرمانے کے بعد میں جیسے ہی آپ اب لیٹنے کی تیاری کر رہے ہو، اپنے بستر پر جانے کی تیاری کر رہے ہو، تو اس سے پہلے دونوں نے آدھا آدھا وہ میٹھا تناول فرما لینا ہے. یعنی 4 پیس تھے تو 2 آپ نے دونوں کو بسم اللہ پڑھ کر بیٹھ کر سر ڈھک کر آپ نے وہ 2 پیس تناول فرما لینے ہیں. اور اللہ سے دعائیں کرنا ہے، اللہ سے التجا کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھنا اس کی برکت سے پروردگار آپ کو اولاد صالحہ عطا فرمائے گا. جیسے ہی رات ہوگی، آپ نے اور بیوی نے دونوں نے ہم بستری کرنا ہے، وظیفہ جوزیت کو ادا کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل سے جو بچہ ہوگا وہ اللہ نے چاہا بیٹا ہوگا، اور 100% اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کو اولاد صالح، اولاد نرین عطا فرمائے گا. میں بھی دعا کرتا ہوں پروردگار آپ کو اولاد صالح عطا فرمائے، نیک بیٹا عطا فرمائے، آپ کے گھر میں چاند سا بیٹا عطا فرمائے. جو ہم سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، ویسے تو ہم ان کے لیے دعائیں کیا کرتے ہیں الگ سے، مگر میں یہاں پر بھی بول دیا کرتا ہوں پروردگار جتنوں نے بھی ہم سے دعا کے لیے کہا ہے، چاہے وہ اولاد کے لیے کہا ہو، چاہے وہ کسی اور
परेशानी में मुब्तला हैं उसके लिए कहा हो परवरदिगार तो सब परेशान लोगों की परेशानियों से उनकी हिफाजत फरमा। जो बे औलाद है मौला तो उन सब को नेक और स्वालिह औलाद अता फरमाए। दोस्तों साथियों, आप हमें अपनी दुआओं में याद रखें, हम आपको अपनी दुआओं में याद रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलते हैं, फिर मिलेंगे किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। खुदा हाफिज़।